बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम अपने तमाम दोस्तों को चैनल के अंदर खुश आमदीद कहते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको जिस ख्वाब की ताबीर बताऊंगा वो है ख्वाब में केक देखना या खाना। तो केक को ख्वाब में देखने की मुख्तलिफ सूरतें होती हैं, जैसा कि ख्वाब में केक देखना, खाना, बनाना, ख़रीदना, बेचना, किसी को देना, किसी से लेना, ख़राब खाना, फेंकना वगैरह। तो इसी तरह और भी ख्वाब को यानी कि ख्वाब में केक को देखने की सूरतें हैं और इनकी मुख्तलिफ ताबीरें हैं। अगर आपका ख्वाब केक के रिलेटेड है और आप अपने ख्वाब की ताबीर जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक लाजमी देखें। अगर कोई इंसान ख्वाब में केक बनाए तो इस ख्वाब की ताबीर ये होगी कि ये साहब ख्वाब की इज़्ज़तो मर्तबा के बुलंद होने, खुशखबरी पाने, तमाम रंजो गम दूर होने और रिज़्क़ में इजाफा होने की दलील है। और अगर इसी तरह कोई ख्वाब में ये देखे कि उसने केक किसी से लिया है या उसे मिला है या उसने पाया है, चाहे ये ख्वाब औरत देखे या मर्द देखे, तो इस ख्वाब की ताबीर ये होगी कि साहब ख्वाब की मालो दौलत में इजाफा होगा, साहब ख्वाब आराम व राहत पाएगा, उसे गैबी मदद हासिल होगी, औलाद पैदा होगी और सुहाग रातें पाएगा। और अगर यही ख्वाब गैर शादीशुदा मर्द या औरत, कंवारा या कंवारी लड़की देखे तो उनकी शादी होने की तरफ ये ख्वाब इशारा करता है। और अगर आप ख्वाब में ये देखते हैं कि आपने केक किसी को दिया है तो इस ख्वाब की ताबीर ये होगी कि ये लोगों को फ़ायदा पहुंचाने, कारोबार के बढ़ने, नेकी पाने और शोहरत पाने की दलील है। अगर कोई इंसान ख्वाब में ये देखे कि उसने केक को बांटा है या तकसीम किया है तो इस ख्वाब की ताबीर ये होगी कि ये खैर व बरकत हासिल होने, खुशी पाने, दिली मुराद पूरी होने, तमाम रंजो गम दूर होने। और अगर यही ख्वाब गैर शादीशुदा मर्द या औरत, कंवारा या कंवारी लड़की देखे तो किसी हसीनो जमील से शादी होने की इलामत है। और अगर आप ख्वाब में ये देखते हैं कि आपने केक बनवाया है तो इस ख्वाब की ताबीर ये होगी कि ये शरीके हयात से उल्फत पाने, बेटा पैदा होने, मालो दौलत हासिल होने, अच्छी खबर सुनने। और अगर यही ख्वाब गैर शादीशुदा देखें तो उनकी शादी की तरफ इशारा करता है। और अगर कोई इंसान ख्वाब में ये देखे कि उसने केक को गिरा दिया है या ज़ाया कर दिया है तो इस ख्वाब की ताबीर ये होगी कि साहब ख्वाब रंजो गम पाएगा, उसे कारोबार में नुकसान होगा, बीमारी का सामना करना पड़ेगा और इज़्ज़तो मर्तबा से गिरेगा। और अगर आप ख्वाब में ये देखते हैं कि आपने केक को घर में लाया है तो इस ख्वाब की ताबीर ये होगी कि ये तमाम बिगड़े काम संवरने, जिंदगी का लुत्फ पाने, सुहाग रातें पाने, खुशहाल होने। और अगर यही ख्वाब गैर शादीशुदा मर्द या औरत, कंवारा या कंवारी लड़की देखे तो मनपसंद से शादी होने की इलामत है। और अगर आप ख्वाब में ये देखते हैं कि आपने केक को काटा है तो इस ख्वाब की ताबीर ये होगी कि ये खुशखबरी पाने, रंजो गम के दूर होने, दिली तमन्ना पूरी होने, शरीके हयात से फायदा हासिल होने, बेटा पैदा होने। और अगर यही ख्वाब गैर शादीशुदा देखें तो उनकी शादी की तरफ इशारा करता है। और अगर कोई ख्वाब में ये देखे कि उसने केक को बेचा है तो इस ख्वाब की ताबीर ये होगी कि ये कारोबार के वसी होने, सेहतमंद होने, कैद से आजाद होने और नेकी पाने की निशानी है। अगर कोई इंसान मर्द या औरत, लड़का या लड़की ख्वाब में ये देखे कि उन्होंने केक को खरीदा है तो इस ख्वाब की ताबीर ये होगी कि ये दौलत हलाल पाने, बेटा पैदा होने, शरीके हयात से प्यार पाने, खुशी हासिल होने। और अगर गैर शादीशुदा मर्द या औरत, कंवारा या कंवारी लड़की ख्वाब में केक खरीदे तो शादी होने की दलील है।
اور اسی طرح اگر کوئی خواب میں صرف کیک دیکھے تو اس خواب کی تعبیر یہ ہوگی کہ اگر یہ خواب مسافر دیکھے تو اس کے گھر واپس آنے کی، سہاگ راتیں پانے، اولاد پیدا ہونے، اگر کوئی بیمار دیکھے تو بیماری سے شفا پانے، قرض دار دیکھے تو قرض کے ادا ہونے، دولت میں اضافہ ہونے، مرتبہ کے بلند ہونے، اور اگر غیر شادی شدہ مرد یا عورت، کنوارا یا کنواری لڑکی ایسا خواب دیکھے تو کسی من موہنے یا من موہنی سے شادی ہونے کی دلیل ہے۔ اور اگر اسی طرح کوئی خواب میں کیک کھائے تو اس خواب کی تعبیر یہ ہوگی کہ یہ خوشخبری پانے، بگڑے کام سنورنے، فتح حاصل ہونے، رزق بے شمار پانے، شریک حیات سے الفت پانے، اور اگر غیر شادی شدہ دیکھیں تو خوبصورت سے شادی ہونے کی نشانی ہے۔ اور اگر کوئی انسان خواب میں یہ دیکھے کہ اس نے کیک گندا یا خراب یا بدبودار کھایا ہے تو اس خواب کی تعبیر یہ ہوگی کہ صاحب خواب بیمار ہوگا، تنگ دست ہوگا اور رنج و غم پائے گا۔ اور اگر آپ خواب میں یہ دیکھتے ہیں کہ آپ نے کیک سجایا ہے یا کیک پر موم بتیاں جلائی ہیں تو اس خواب کی تعبیر یہ ہوگی کہ یہ خوشی حاصل ہونے، بیٹا پیدا ہونے، آرام و راحت پانے، دولت میں اضافہ ہونے، اور اگر یہی خواب غیر شادی شدہ دیکھے تو شادی ہونے کی نشانی ہے۔ خواب میں کیک گم ہونا یا چوری ہونا تو اس خواب کی تعبیر یہ ہوگی کہ صاحب خواب مشکلات پائے گا، نقصان ہوگا، تنگ دستی کا شکار ہوگا اور بیمار ہونے کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ اور اگر آپ خواب میں کیک کو چوری کرتے ہیں تو اس خواب کی تعبیر یہ ہوگی کہ آپ کسی مصیبت میں گرفتار ہوں گے اور ذلیل و خوار ہوں گے۔ اور اگر آپ خواب میں یہ دیکھتے ہیں کہ آپ نے کیک گندا، خراب یا بدبودار دیکھا ہے تو اس خواب کی تعبیر یہ ہوگی کہ آپ مال حرام پائیں گے، آپ کو پریشانی کا سامنا پڑے گا اور آپ بیمار ہوں گے اور حرام کاری کریں گے، اور ہو سکتا ہے کہ آپ کا خواب اس سے کچھ مختلف ہو۔ تو اگر آپ کا خواب اس سے کچھ مختلف ہے اور آپ اپنے خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں، ہو سکتا ہے کہ آپ کا خواب اس سے کچھ مختلف ہو، اور اگر آپ اپنے خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو ابھی اسی ویڈیو کے نیچے اپنا خواب کمنٹ کریں۔ ہماری یہی کوشش ہوگی کہ ہم جلد از جلد آپ کو آپ کے خواب کی تعبیر کے حوالے سے آگاہ کر سکیں۔ اور ہاں، اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل مرتضیٰ یاسین اور آزاد انفو ٹی وی کو سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی کریں اور ساتھ لگے ہوئے بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں، جس کا آپ کو فائدہ یہ ہوگا کہ ہمارے آنے والی ہر ایک نئی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے ملے گا اور آپ اپنے خواب کی تعبیر بھی آسانی سے جان سکیں گے۔ تو ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو میں نئے موضوع کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔